अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, खैर खैरियत है? आप ठीक हैं? अल्लाह पाक आसानी करे, अल्लाह खुश रखे। आज की वीडियो जो है ना, ये दुआ से शुरू करते हैं। आप भी आमीन कहें, क्योंकि मसला ही ऐसा है कि सारी दुनिया परेशानी है। कोरोना वायरस के बारे में हम थोड़ी इन्फॉर्मेशन आपको देना चाहते हैं, तो उसके लिए पहले दुआ कर दी जाए कि अल्लाह पाक सारी इंसानियत को इस बड़े नुकसान से बचाए, इस परेशानी से बचाए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदना मौलाना मुहम्मद व अला आलि सय्यदना व मौलाना मुहम्मद व बारिक वसल्लम वसल्लम जज़ल्लाहु अन्ना मुहम्मदन माहु अहला। ए अल्लाह, हमें माफ़ कर। या अल्लाह, हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सारी उम्मत को माफ़ कर। या अल्लाह, हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सारी उम्मत को हर परेशानी से महफूज फरमा। ए अल्लाह पाक, ए अल्लाह पाक, जो वायरस कोरोना फैल गया है पूरी दुनिया में, या अल्लाह उससे खुद ही पनाह दे। या अल्लाह, हमने तेरे बारे में सुना है कि बीमारी तू खुद भेजता है और खुद ही उसको उठाता है। या अल्लाह, इस बीमारी को वापस उठा दे इंसानियत से। या अल्लाह, इस बीमारी को वापस उठा कर शफा वाली रहमत पूरी इंसानियत पर नाज़िल फरमा। ए अल्लाह पाक, हर परेशानी से हमें, हर मुसीबत से आज़ाद कर दे, हर खैर से मुस्तफ़ीद फरमा, हर शर से महफूज फरमा, हर बीमारी हमसे दूर कर दे। या अल्लाह, हर शफा हमारे करीब कर दे। ए अल्लाह पाक, अपने फजल व करम से हमारी खैर फरमा। जो बंदे हमारी वीडियो सुने, या अल्लाह उनको महफूज फरमा दे, उनकी आल औलाद को महफूज फरमा दे। उनके जो लोग हमारे ज़ेरे ज़मीन चले गए हैं, अल्लाह माफ़ फरमा दे। या अल्लाह, हजूर अलैहिस्सलाम की उम्मत जो चल फिर रही है, इसको भी माफ़ फरमा दे। जो आप अलैहिस्सलाम की उम्मत क़यामत तक आनी है, आने से पहले ही माफ़ फरमा दे। सल्लल्लाहु तआला अला खैर खल्क़ि मोहम्मद मोहम्मद रसूल। आमीन आमीन आमीन। देखो भाई, कोरोना वायरस जो है, इसके बारे में आपने भी सुना है, हमने भी सुना है कि इसमें नज़ला ज़ुकाम होता है, एक फ़्लू होता है। नज़ला ज़ुकाम याद रखें, एक असाबी बीमारी है, रतूबती बीमारी है, तरी सर्दी की बीमारी है। जिन लोगों के अंदर रतूबतें ज़्यादा हैं, रतूबती खुराक जो ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं, जिसमें केला है, दूध है, दलिया है, खीर, बर्फ़ी, बेकरी, कद्दू, पेठा, टींडा, मूली, गाजर, शलजम, इस तरह की और बहुत सी रतूबती अशिया इस्तेमाल जो करते हैं, असाबी मरीज़ होते हैं, जिनका पेशाब बहुत वाइट होता है, ज़्यादा आता है, कसरत से आता है, ये सारे रतूबती मरीज़ हैं। नज़ला ज़ुकाम अक्सर उनको होता ही रहता है, डर है, खौफ है उनके अंदर, एक बड़ी टेंशन है। तो ये सारे असाबी मरीज़ हैं। इनको नज़ला ज़ुकाम जब होता है, फ़्लू होता है, तो वो वायरस फ़्लू के ज़रिए वो अंदर दाखिल होता है, क्योंकि फ़्लू जो है रतूबत उस वायरस की ग़िज़ा है, तो वो उस रतूबती बंदे पर वो जल्दी हमला करता है। तो उससे कैसे बचा जाए कि नज़ले ज़ुकाम वाली तबीयत ही ना हो बंदे की, तो उससे बच जाएगा बंदा। तो ऐसी ग़िज़ाएँ खाई जाएँ। देखो, पुराने ज़माने से थ्योरी मौजूद है। Welcome to Online Hikmat. This channel provide your health information and help humans by answering their problems. One task is for you to subscribe, like and share this video to get benefit to others. ज़माने से मेडिकल के अंदर, डॉक्टरी के मेडिकल के अंदर हमने जो छोटा सा कोर्स किया था डिस्पेंसर कोर्स का, तो उसमें भी ये बताया था कि जब नज़ले ज़ुकाम का वायरस जो होता है, वायरस नज़ला ज़ुकाम वायरस है, ये मैच्योर होकर अपनी ज़िंदगी पूरी करके इसने ख़त्म हो जाना होता है। हर दफ़ा जब नज़ला ज़ुकाम होता है कि नया वायरस आता है, तो वो मैच्योर होकर वो ख़त्म हो जाता है, तो नज़ला भी ठीक हो जाता है। तो उसमें हमारी देखो जो बड़ी बीबियां थी या हमारे बड़े लोग थे, वो खट्टी लस्सी देते थे। खट्टी लस्सी से वो क्या बताते थे कि खट्टी लस्सी पीने से, मीठी करके खट्टी लस्सी जब बंदा पीता है, तो वो वायरस नज़ले ज़ुकाम का मैच्योर होकर ख़त्म हो जाता है, पक जाता है, ज़िंदगी पूरी हो जाती है, तो खुद ही मर जाता है। तो जिस बंदे के अंदर तुर्शी और तेज़ाबियत है, इसको नज़ला ज़ुकाम नहीं होता। अगर होता है तो बंद होता है, अंदर अंदर होता है, बंद, उसका चलता नहीं नज़ला। नज़ला चलता है, असाबी रतूबतें बढ़ जाएं तो नज़ला फिर चलता है। चलने वाला नज़ला, नज़ला के मानी ही गिरना, कि गिरता है।
تو یہ اپنا نظرہ پھر رطوبتی لوگوں کو کرونا وائرس ان پر حملہ کرتا ہے۔ تو اس سے بچنے کے لیے آپ کیا کریں، ایک انتہائی تیز بہدف نسخہ ہے جو صابر رحمۃ اللہ علیہ کی کتابوں میں انہوں نے لکھا ہے۔ کیا بتایا، اس کا تریاک نزلہ ایک چند سیکنڈ میں 10-15 سیکنڈ میں نزلہ اس سے رک بھی جاتا ہے، اور نزلہ جمتا بھی نہیں ہے، بہنا بھی رک جاتا ہے، جمتا بھی نہیں ہے، اس کے اندر یعنی سیکریشن جو اس کی وہ جام بھی نہیں ہوتی، بنا ہوا خارج ہو جاتا ہے چند سیکنڈ میں اور نیا بننا بند ہو جاتا ہے۔ انتہائی آسان۔ یہ کوئی شنگرف لے لیں، شنگرف کی ڈلی لے لیں آپ، یا کشتہ شنگرف لے لیں کمپنی کا، تو یہ 10 گرام کشتہ، 20 گرام سادہ نمک، لاہوری نمک بھی کہتے ہیں اس کو، سادہ نمک، یہ سٹون والا نمک، پتھر والا نمک، ایک ہوتا ہے سی سالٹ، ایک ہوتا ہے سٹون سالٹ، وہ سٹون سالٹ لے لیں آپ، اس کو باریک کر کے رگڑائی اس کی کر لیں، یعنی 2 گنا اس میں اپنا نمک، 1 گنا اس میں اپنا دے دیں گے شنگرف ڈال لیں، یا شنگرف ڈلی ڈال لیں، اس کو آدھا گھنٹہ 1 گھنٹہ رگڑائی کر لیں، یا ویسے کشتہ بنایا کسی بھی کمپنی کا، اشرف والوں کا بڑا اچھا ہے، ہمدرد والوں کا اچھا ہے، مختلف کمپنیاں بناتی ہیں کشتہ شنگرف کا، تو وہ لے کر 1 حصہ کشتہ اور 2 حصے نمک ملا کے اس کو رکھ لیں۔ یہ سارے ہمارے حکمات سے گزارش ہے کہ یہ نسخہ آپ ضرور بنا کے رکھیں اپنی دکانوں میں، اور اس کو دینا کتنا ہے، 250 ملی گرام آپ نے کیپسول بھرنا ہے، 250 ملی گرام، ٹھیک ہے، وہ 1 کیپسول دے دیں۔ آپ تجربہ کر لیں، بہت دفعہ ہم نے تجربہ کیا ہے کہ 3-4 منٹ میں زیادہ سے زیادہ نزلہ فنش ہو جاتا ہے۔ یہ بہت اعلیٰ درجے کا ہے، یہ ضرور کھا لیا جائے تو۔ اگر چلو یہ نہیں کرنا تو پھر لونگ اور دار چینی کا کہوا آپ استعمال کریں 2-3 دفعہ، لیمو ڈال کر 2 دانے لونگوں کے ہو جائیں، اتنی تھوڑا سا 1 انچ دار چینی کا ٹکڑا ہو جائے، اس میں اس کو ابالیں، چٹکی 2 چٹکی پتی بھی ڈالیں چائے کی، 1 کپ بنا کر چینی ڈالو، نمک ڈالو، ڈال کر یہ بناؤ، تھوڑا سا لیمو بھی اس میں ڈال دو، یہ پلانے سے وہ جو نزلہ زکام ہے وہ فوراً ختم ہو جائے گا، اور پھر آپ حملے سے، کرونا کے حملے سے آپ بچیں گے، آپ کے اندر ایک مدافعت پیدا ہو جائے گی۔ جن لوگوں کے اندر مدافعت ہے یا گرمی ہے، جگر جن کا بہت زیادہ فاسٹ ہے، LFT وغیرہ ان کی بڑی ہوئی ہے، ان لوگوں پر کرونا حملہ نہیں کر سکتا، کیونکہ کرونا جو ہے یہ ہے رطوبتی۔ مثلا دیکھیں کتنی، ایک میں آپ کو ایک عام جنرل بات بتاتا ہوں کہ دیکھو کتا جب کاٹ جائے تو بندے کے اندر اتنا پانی جمع ہو جاتا ہے کہ بندہ پانی دیکھنے سے بھی مرتا ہے، اس پر پانی انڈیل دیا جائے تو فوبیا ہوتا ہے اس کو، ہائیڈروفوبیا، پانی والا ڈر۔ کیوں ڈر پیدا ہو گیا، کتا اس نے کاٹ لیا، وہ ہلکے کتے نے کاٹ لیا، تو اس کے اندر کتا کیونکہ اعصابی ہے، اس کا گوشت بھی اعصابی ہے، جو لوگ کتا کھاتے ہیں یا بلی بھی اعصابی اس کا ہے، تو اس کا کیا بنے گا، کرونا تو اس پر حملہ کرے گا۔ جو پانی گیا تو اس کے اندر کرونا نے حملہ نہیں کرنا، جس طرح مچھلی نے تو پانی کے اندر ہی ہونا ہے نا، پانی پر ہی حملہ مچھلی کرے گی، پانی کے اندر مچھلی جائے گی۔ تو کرونا وائرس ان لوگوں پر حملہ کرے گا جن کے اندر رطوبتیں ہیں۔ دیکھیے زبان کا سفید ہونا، پیشاب کا بالکل وائٹ ہونا، یہ ہے رطوبتی مریض کی علامت۔ آنکھیں بھی دیکھیں آپ کھول کے بالکل وائٹ، زبان بھی دیکھیں، میری زبان بھی سفید ہے، اس سے بھی ذرا سفیدی بڑھ جائے تو بہت زیادہ رطوبتی بندہ ہے۔ وہ بندہ کیسے بچے، اب رطوبتوں والا بندہ کہ لونگ دار چینی کا کہوا پیے، ہر قسم کا اچار کھائے، بڑے جانور کا قیمہ کھائے، مچھلی کھائے، تیل میں تلی ہوئی مچھلی کھائے، وہ انڈا جو ہے، انڈا اس کا ابال کر انڈا کھا لے، تو ان چیزوں سے بندہ نزلے زکام سے بچتا ہے۔ یہ چنے آج آگے ہیں بازار میں، سبز چنے ہمارے علاقے میں موجود ہیں، ہر جگہ موجود ہیں پاکستان میں، تو سبز چنے کا سالن بنا کر وہ چمچیوں کے ساتھ کھایا جائے تو تیزی سے بندہ رطوبتی مسائل سے نکل جاتا ہے، بندہ نزلے زکام والی کیفیتوں سے، ان کیفیتوں سے نکلتا ہے، تو کرونا سے انشاءاللہ اللہ پاک اس کی حفاظت فرمائے گا۔ تو اس طرح کرنا ہے، گھبرانا نہیں ہے، ڈر خوف زیادہ ہی ہوتا ہے، ویسے بھی پریشر جو ہوتا ہے ڈر کا خوف کا وہ سابی لوگوں پر زیادہ ہوتا ہے، تو ڈر خوف کس سے نکلے گا، منقے سے، کہ منقے سے ڈپریشن دور ہوگا، تو ڈپریس نہ کیا جائے۔ آج ہمیں ڈپریشن کا پہلے ہی مرض ہے،
पहली बड़ी परेशानियां हैं, तो ऊपर से और भी मीडिया के जरिए डिप्रेशन जो है बहुत बढ़ाया जा रहा है। कपड़े ऐसे करो, हाथ धोना, ठीक है हाथ धोना बहुत अच्छा है। हाथ आप ऐसे साबुनों से ना धोएं, रतूबती साबुनों से, जिसके अंदर सूअर की चर्बी है या ऐसी चीज़ें हैं। EM, जिन पर EN लिखा ना, EN एनिमल फैट होता है। वो लोग लिखते हैं, ईमानदारी है उनकी कि वो लिखते हैं एनिमल फैट लिख देते हैं, लेकिन कोड वर्ड में लिखते हैं कि EN 14 है, इतना इतना सूअर इसमें हमने डाला है। वो ऐसी चीज़ें जिनके अंदर सूअर की चर्बी है वो भी फिर ख़राब करती है, वो भी एक असाबी चीज़ है, तो उससे भी नुकसान होता है। तो वो साबुन ऐसे इस्तेमाल न किया जाए। कार बालक जो सोप है हमारा, ये भी वैसे तो कंपनी का ही है, ये लाइफ बॉय, इसके अंदर क्योंकि कार बालक होता है, तो कार बालक एक एसिड है, तो जैसे लगाएगा एसिड तो असाबी रतूबती जो जरासीम है उसे उतर जाए। तो बहुत बेहतर हल है कि आप लाइफ बॉय से नहाएं। तो ऐसे साबन हैं, ये जो खुशबूदार साबन हैं, इनसे ना नहाएं, बल्कि खुशबू तो सभी होती है लेकिन कार बालक होता है। कार बालक से हाथ धोना बहुत बंदा इससे महफूज हो जाता है। तो ये आप इस तरह की तदबीरें करें। मुनक्का खाएं, 21 दाने मुनक्का के रोज़ाना खाएं, इंशाल्लाह इस वायरस से अल्लाह आपको महफूज रखेगा। क्योंकि अल्लाह के नबी से ये मुंह से निकली हुई बात ये सच है, क्योंकि वो अल्लाह की बात है। अल्लाह अपने हबीब को कभी झूठा नहीं होने देता। जब आप अलैहिस्सलाम ने फरमा दिया कि 21 दाने मुनक्का के खाने वाला, यानी 21 दाने, मुनक्का वो होता है अंगूर जिसके अंदर दाने होते हैं, खुश्क अंगूर, बड़ा अंगूर, सुर्ख रंग का अंगूर होता है, उसके अंदर दाने भी होते हैं, उसको मुनक्का कहा जाता है। वो 21 दाना आप गिन कर खाएं, रोज़ाना सुबह उसको धो लें, धो के खा लें। इससे हजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि हर उस बीमारी से महफूज हो जाता है इसका तल्लक डर से। तो कोरोना भी एक डर की बीमारी है, असाबी बीमारियां ही डर की बीमारियां होती हैं, तो उसमें ये 21 दाने मुनक्का के खाए जाए। तो इस तरह इसकी हिफाजत हो सकती है। आप भी हिफाजत करें, इसके लिए नफल पढ़ें क़यामत तक के लिए। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक फार्मूला बता दिया मुसलमानों को, वज़ू करे, 2 रकात पढ़े, 2 रकात नफल पढ़े, फिर अल्लाह से मांगे। ये अपना आप वतीरा बना लें, अपने घर वालों को, बच्चों को इस बात पर लगाएं कि नमाज पढ़कर, स्पेशल नमाज है ये, 2 रकात नमाज सलातुल हाजा, ये पढ़कर आप किसी भी जिन नमाजों के साथ, मतलब जोहर के बाद पढ़ सकते हैं, असर में नहीं पढ़ सकते, मगरिब के बाद पढ़ सकते हैं, इशा के बाद पढ़ सकते हैं, तहज्जुद में पढ़ सकते हैं, आप इशराक में पढ़ सकते हैं, किसी वक्त भी 2 नफल पढ़ें, अल्लाह से मांगें कि अल्लाह कोरोना से हमारी हिफाजत फरमा। तो अल्लाह पाक फरमाएगा। अल्लाह अपने वादों में सच्चा है, अल्लाह के महबूब भी अपने वादों में सच्चे हैं। तो इस तरह करके के लिए फार्मूला हमें दे दिया गया कि जब भी अल्लाह से मदद लेना